او زما رنگ با ولی یلو یلو نوی زما رنگ با ولی یلو یلو نوی چی دا یار میاننگی دی ریڈ این وائٹ انڈے کون دیتی ہے مرغا مرغا بھی تو دیتا ہے ڈاکٹر صاحب وہ تو اذان دیتا ہے نہیں घर बैठे बैठे पैसा डबल पूछिए कैसे कैसे आईने के सामने रख दीजिए मेरे बाबा जी को मुझसे जलने वालों ने कहा अपने बेटे को लगाम दो बाबा जी ने मुस्कुरा कर कहा लगाम घोड़ों को दिया जाता है शेरों को नहीं ओ ये क्या कर रहा तू खुदकुशी कर रहा हूँ मरना चाहता हूँ तुझे नहीं पता खुदकुशी करना हराम है ऐसी मौत से अच्छा बंदा खुद को गोली मार ले कल तुमने बाग में आना है मुझे शर्म आती है आओ तो सही तुम ज्यादा से ज्यादा क्या कर लोगे मैं तुम्हें चपेड़े मारूंगा क्या हुआ भाई इतना उदास क्यों बैठा है तू यार मेरी मुर्गी मर गई यार इतना दुखी तो मैं अपने बाप के मरने पर भी नहीं हुआ था साले तेरा बाप कौन सा अंडे देता था پیسے پکار دی پیسے تر زو بیا بدر کمے اسور دل پار راو لے گے آواز دی پخ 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 کی گی آواز میں درزی نہ نرا دی ادھر یہ بام تو خے زما والا چ اسمان تم خے دی آواز دے نرا دی خود ری چانہ ول دبل چانہ مجھے انگلش میں اپنے پاس بلاؤ انگلش میں ہاں بہت آسان ہے کم ہیئر واہ شاباش اب مجھے واپس بھیجو کم ہیئر ماما یہ تا گانے واچو میموری کارڈ در سرشتے میموری کارڈ ملانے لے جوڑ کلے خوش نختی کارڈ شتے در کم کل تم نے باغ میں آنا ہے मुझे शर्म आती है आओ तो सही तुम ज्यादा से ज्यादा क्या कर लोगे मैं तुम्हें चपेड़े मारूंगा कौन है कुछ लोग आए हैं पापा घर पे नहीं है पापा घर पे नहीं है नहीं क्या करेंगे हाँ हाँ